मौजा टीवी ऑफिशियल के मोहतरम देखने और सुनने वालों अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, कहते हैं जब अल्लाह ताला को सच्चे और साफ मन से कोई पुकारता है तो वो हर हाल में उसकी सुनता है और मदद के लिए ऐसे ऐसे वसीले पैदा कर देता है जो आम इंसान के लिए किसी मौजज़ात से कम नहीं होते। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में भी हम ऐसे ही मौजे की दास्तान आपको सुनाने जा रहे हैं। दोस्तों, भारत में दो बहनें जिनका पैदाइशी धड़ आपस में जुड़ा हुआ था और मौत के करीब थीं, मगर उन्होंने अल्लाह को पुकारा और ऐसे पुकारा कि साइंस भी हैरान रह गई। खाना काबा गईं तो कैसे उनका जिस्म एक दूसरे से अलग हुआ, ये जानकर आपके होशो हवास भी काबू में नहीं रहेंगे। ये सब क्या कहानी थी, क्या मामला था, जानने के लिए हमारे साथ दोस्तों वीडियो में आखिर तक जुड़े रहिएगा। और आगे बढ़ने से पहले कंफर्म जरूर कर लें कि आपने हमारा चैनल मौजा टीवी ऑफिशियल सब्सक्राइब कर रखा है। नहीं किया तो फौरी सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक कर दें ताकि हमारी आने वाली मजीद वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त आपको मौसूल होता रहे। तो आइए आगाज करते हैं आज की इस हैरान कुन ईमान अफरोज वीडियो का। प्यारे दोस्तों, भारत में बिहार के दारुल हुकूमत पटना में राम गोपाल रहा करता था। हिंदू तवा सोच का मालिक और बीजेपी का कारकुन, मुसलमानों पर मुजालिम ढाने पर हर वक्त पेश रहता था। कोई ऐसा मौका हाथ से ना गवाता जिसमें मुसलमानों के खिलाफ कार्रवाई पार्टी की तरफ से होती थी। दोस्तों, राम गोपाल ने सीता नामी लड़की से मोहब्बत की शादी की थी। शादी के 5 साल बाद भी उसके यहाँ औलाद ना हुई। सीता की दिली ख्वाहिश थी कि वो माँ बने, मगर जब भी वो राम गोपाल से डॉक्टर्स के पास जाने या इलाज करवाने को कहती तो वो उल्टा उससे बिगड़ जाता। वो वही पुरानी हिंदू सोच रखता था। सीता ने कोई मंदिर ना छोड़ा, कोई पूजा पाठ ना छोड़ी जिसमें औलाद के लिए उसने मन्नतें मुरादें ना मांगी हों। फिर बिलाखिर उसकी सुनी गई और उसको हमल ठहर गया, मगर हमल में दोस्तों काफी पेचीदगियां थीं। डॉक्टर्स की समझ में भी नहीं आ पा रहा था कि आखिर मामला क्या है। उसके बतन में जुड़वा बच्चे पल रहे थे। हमल को 7वां महीना था कि अचानक सीता की तबीयत खराब हो गई। ब्लड प्रेशर शूट कर गया। फौरी अस्पताल ले जाया गया। डॉक्टर्स ने ब्लड प्रेशर कंट्रोल करके ऑपरेशन किया और माँ और बच्चों की जान को बचा लिया। सीता के यहाँ 2 बच्चियों का जन्म हुआ, मगर बच्चियों का धड़ आपस में जुड़ा हुआ था। डॉक्टर्स ने फौरी निगहदाश्त में इन बच्चियों को रखा और सीता और राम गोपाल को उम्मीद दिलाई कि ऑपरेशन से इन बच्चियों को जुदा किया जा सकता है। कुछ आज़ा आपस में जुड़े हुए हैं, मगर जदीद दौर में ऐसे कई बच्चों के कामयाब ऑपरेशन हुए हैं। डॉक्टर्स का ये भी कहना था कि ऐसे जुड़वा बच्चों की पैदाइश के बाद जिंदा रहने के इम्कानात महज 5 से 25% रह जाते हैं। इनमें से लड़कियों के जिंदा रहने के इम्कानात लड़कों से ज्यादा होते हैं। ऐसे केसेस के दस्तयाब रिकॉर्ड के मुताबिक जिंदा बच जाने वाले 600 जुड़वा बच्चों में से 70% लड़कियां थीं। बहरहाल डॉक्टर्स ने उन दोनों मियाँ बीवी को ये भी बतला दिया कि अब सीता कभी भी माँ नहीं बन सकती। राम गोपाल जैसा भी था, मगर अपनी बीवी से मोहब्बत करता था। वो जानता था कि माँ बनना उसकी बीवी की दिली ख्वाहिश थी, मगर अब जब वो माँ बनी है और इन जुड़वा बच्चियों की इस तरह की आजमाइश मिल चुकी है, वो हर हाल में इन बच्चियों की जिंदगी चाहता था। उसने सीता को तसल्ली दी कि जब बच्चियां बड़ी होंगी तो हम इनका ऑपरेशन जरूर करवाएंगे। दोस्तों, आप जानते होंगे कि इस तरह के बच्चों की जिंदगी आम बच्चों जैसी आसान नहीं होती। जुड़े हुए धड़ के साथ आम मामूल के काम करना मुश्किल होते जाते हैं। वक्त गुजरता गया। बच्चियां जब 10 साल की हुईं तो ऑपरेशन के लिए भारत के बड़े अस्पताल में ले जाया गया, मगर डॉक्टर्स ने कहा कि इनको आपस में जुदा करने में दोनों की जिंदगियां बच जाने के चांसेस 5% से ज्यादा नहीं हैं। ये सुनकर दोनों मियाँ बीवी ने ऑपरेशन का रिस्क लेने से गुरेज किया और ऑपरेशन की सोच ही जहन से निकाल दी। मगर वक्त के साथ जूं-जूं दोनों बहनें बड़ी होती गईं, उनकी सेहत के मसाइल बढ़ते गए। जोड़ों में दर्द रहने लगा, चलने फिरने में मुश्किल आने लगी, हत्ता के बोलने में भी दोनों को जिस्म में तकलीफ महसूस होने लगी। डॉक्टर्स ने कहा कि ऐसी सूरत हाल में दोनों की जिंदगी चांस पर ही लगी है। सीता अपनी बच्चियों को देख देख कर रोती रहती। दोनों मियाँ बीवी की जिंदगी इसी डर में गुजर रही थी कि कभी भी उनकी बच्चियां उनसे बिछड़ सकती हैं। दोस्तों, इसी दौरान एक अजीब वाकया रूनुमा हुआ। राम गोपाल हिंदू मुस्लिम फसाद में एक पुरानी मस्जिद के नमाजियों पर तशद्दुद कर रहा था
کہ وہیں ایک بزرگ نمازی پر جب وہ لاٹھی چلانے لگا تو بزرگ مسکرا کر بولے کہ کیا تجھے اپنی اولاد کو دیکھ کر بھی یہ احساس نہیں جاگا کہ تجھے کس چیز کی سزا دی جا رہی ہے؟ گوپال یہ سن کر یکدم رک گیا۔ اس بزرگ کو تو وہ دور دور سے بھی نہیں جانتا تھا، تو اس بزرگ نے اتنی بڑی بات کیسے کہہ دی تھی؟ وہ ابھی سوچ میں ہی تھا کہ بزرگ بولے، معافی مانگ لے، باز آ جا۔ اللہ نے تجھے اگر آزمائش میں ڈالا ہے تو وہ شاید تیری تصحیح چاہتا ہے، تیری ہدایت چاہتا ہے۔ ایک بار اس کو پکار کر دیکھ اور باز آ جا، اس کے لوگوں پر ظلم اٹھانے بند کر دے، وہ تجھے آسانی دے گا اور تجھے اس آزمائش سے بھی نکال لے گا۔ یہ کہہ کر بزرگ ہجوم میں ہی کہیں غائب ہو گئے۔ گوپال بوکھلا چکا تھا، اس نے بزرگ کے پیچھے جا کر انہیں ڈھونڈنا چاہا مگر وہ دوبارہ کہیں دکھائی نہ دیے۔ گوپال واپس گھر آ گیا، وہ بہت پریشان تھا۔ سیتا نے وجہ پوچھی تو ایک دم رو پڑا۔ سیتا نے گوپال کو پہلے کبھی اس طرح روتے نہیں دیکھا تھا، وہ بلک بلک کر رو رہا تھا۔ پھر اس نے سیتا کو بزرگ کی ساری بات بتائی۔ سیتا بھی بات سن کر کانپ گئی۔ ساری رات میاں بیوی سر جوڑ کر بیٹھے رہے کہ کیا کرنا چاہیے۔ دوستو، وہ رمضان کا مبارک مہینہ تھا۔ فجر کی اذان کی آواز نے دونوں کو چونکا دیا۔ سیتا نے گوپال سے کہا کہ وہ مسجد جائے اور امام صاحب سے ملے۔ گوپال ابھی اپنے دل کو مکمل صاف نہیں کر پا رہا تھا مگر اس کے کانوں میں بزرگ کی آواز بار بار گونج رہی تھی کہ باز آ جا۔ دوستو، اس کے پاؤں بے ساختہ مسجد کی طرف اٹھ گئے۔ وہ مسجد گیا۔ مسجد کے امام صاحب کو جب اس نے سارا احوال سنایا تو امام صاحب نے اسے اسلام قبول کرنے اور توبہ کرنے کی دعوت دی۔ اس نے وہ دعوت قبول کر لی اور سیتا کو بھی کلمہ پڑھوا دیا۔ دونوں میاں بیوی نے باقاعدہ اسلام کو پڑھنا شروع کیا۔ اپنے نام بدل کر علی حسن اور زینب رکھے، بیٹیوں کے نام صفا مروہ رکھ دیے۔ دونوں بچیوں کی صحت اب بہت زیادہ خراب ہوتی جا رہی تھی اور وہ 16 سال کی ہو چکی تھی۔ انہیں بھی اسلام کی تعلیم دی جانے لگی۔ دن رات دونوں میاں بیوی اللہ کے حضور توبہ کرتے، معافیاں مانگتے اور اپنی بچیوں کے لیے دعائیں مانگتے رہتے۔ پھر امام مسجد نے ہی ان کو کہا کہ کیوں نہ تم سب گھر والے عمرے کے لیے جاؤ، وہاں شاید اللہ تمہارے لیے کوئی راستہ نکال دے۔ پیارے دوستو، علی حسن نے عمرے کے لیے سعودیہ جانے کا فیصلہ کیا اور بچیوں اور اپنی بیوی کے بھی کاغذات تبدیل کروا کر ویزا لگوایا۔ جب وہاں عمرے پر پہنچے تو اس نے بالکل سچے اور صاف دل سے رو رو کر اللہ سے دعائیں مانگی، اللہ سے مدد مانگی، اپنی بچیوں کی صحت اور زندگی مانگی۔ پھر وہیں پر دوستو بچیوں کی طبیعت یکدم بگڑ گئی، انہیں ہسپتال لے جایا گیا۔ اللہ کی کرنی ایسی ہوئی کہ تبھی وہاں ابو ظہبی کا شہزادہ محمد بن زید النہان ہسپتال کے دورے پر آیا ہوا تھا۔ اس نے جب ان بچیوں کی حالت دیکھی تو ان کے آپریشن کے تمام اخراجات اٹھانے کا فیصلہ کیا اور امریکہ سے ایک ماہر سرجن کو سعودی عرب بلایا گیا۔ یہ اسی طرح تھا جیسے اللہ نے ان لوگوں کو ان کا وسیلہ بنا دیا ہو۔ 28 گھنٹے کے طویل آپریشن کے بعد دوستو دونوں بچیوں کو ایک دوسرے سے کامیابی سے جدا کر دیا گیا اور دونوں کی زندگیاں بھی بچ گئیں۔ یہ سب دیکھ کر علی حسن اور زینب کا ایمان اور زیادہ قوی ہو گیا۔ اللہ کے گھر آ کر ان کو اپنی بچیوں کی نئی زندگیاں مل گئیں۔ ان کا بس نہیں چلتا تھا کہ وہ تو سجدہ شکر سے اپنا سر نہ اٹھائیں۔ علی حسن اپنی پرانی جہالت کی زندگی سے بے حد شرمندہ تھا اور ہر سانس کے ساتھ اپنے کیے کی معافی اللہ تعالیٰ سے مانگتا تھا۔ واپس بھارت آ کر انہوں نے اپنے خاندان میں بھی اپنے مسلمان ہونے کا اعلان کر دیا۔ بہت سے لوگوں نے اس بات پر ان سے قطع تعلق کر لیا مگر کچھ لوگوں نے جب یہ سب سنا اور جس کا ثبوت ان کے سامنے صفا مروہ کی صحت کے طور پر موجود تھا، وہ بھی کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے۔ پیارے دوستو، بے شک اللہ جسے سیدھا راستہ دکھانا چاہے، ہدایت دینا چاہے تو ایسے اسباب پیدا کر دیتا ہے کہ انسانی عقل دنگ رہ جائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی راہ راست میں رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر کرے۔ آمین ثم آمین۔ دوستو کامنٹ میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اگر اچھی لگی تو لائک کرتے ہوئے دوستوں میں شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ چاہتے جاتے ایک بار پھر کنفرم کر لیں کہ آپ نے ہمارا چینل معجزہ ٹی وی آفیشل سبسکرائب کر رکھا ہے، نہیں کیا تو فوری سبسکرائب کرتے ہوئے بیل آئیکن کو کلک کر دیجیے گا تاکہ ہماری آنے والی مزید ویڈیوز بر وقت آپ تک پہنچتی رہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا اور ان کا بھی جن کا کوئی خیال نہیں رکھتا۔ آنے والی ویڈیو میں دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔